लोगों को कहता था कि जब एक कौम का पैसा चोरी होके मनी लॉन्ड्रिंग करके मुल्क से बाहर जाता है, वो कौम गरीब हो जाती है, वो कौम मकलूज हो जाती है, वो कर्जों में डूब जाती है, बच्चा बच्चा उस कौम का मकलूज हो जाता है। और जो पैसा एक एक कौम अपनी बच्चों पर लगाती है, उनकी तालीम पर लगाती है, उनकी हायर एजुकेशन पर लगाती है, एक नॉलेज इकोनॉमी बनाने पर लगाती है, देखे अब जरा सुने मेरी बात, ये जरा सुने। आज मैंने इस कौम का जो सबसे बड़ा ड्रामा बाज जिसका नाम शबाज या शोभा शरीफ है, आज मैं अखबार में पढ़ा हूं कि वो कहते हैं हम भी आगी अगली बारी मिली। ये वो लोग हैं जो 22 साल से इख्तदार में बैठे हुए हैं, इसने 6 दफा इसने और इसके बड़े भाईजान जो आज लंदन में बैठे हुए हैं, इन्होंने 6 दफा पंजाब की हुकूमत की, 6 दफा। और आज कहता है कि मैं भी अब मैं डेवलपमेंट, यानी जो अब मैं डेवलपमेंट करूंगा वो इंसानों पे करूंगा, वो सड़कों पे नहीं करूंगा। शबाज शरीफ, कोई तो चूज कोई चीज भी तो अपने दिमाग से सोच लो, क्या वजह है कि जो चीज मैं कहता हूं तो कितना अगले बार तुम भी वही चीज कहना शुरू कर देते हो। आज फर्क क्या, आज शबाज शरीफ जलसे कर रहा है, सुनो सुनो भी मैं डीजल पे आता हूं, वैसे ये जो धूप है ना, मुझे पता है ये ज्यादा धूप है, लेकिन इसका एक फायदा भी है, ये आपके सेहत के लिए अच्छी भी है, इसमें विटामिन डी होती है। तो सुने सर, मेरी थोड़ी देर अभी जरा मैं बात कर लू ये जुनून से, सुने जरा सुने, जब एक कौम तरक्की कैसे करती है, एक कौम तरक्की मौजूदा आपके लिए जरूरी है, सुना, एक कौम तरक्की तब करती है जब एक कौम अपने इंसानों के ऊपर पैसा खर्च करती है। वो तरक्की कब करती है, जब आप अपने इंसानों को अच्छी तालीम देते, फिर आला तालीम देते, यूनिवर्सिटी एजुकेशन देते हैं, टेक्निकल एजुकेशन देते हैं। अभी आप नौजवानों के लिए बड़ा जरूरी है चीज समझ ली, सुनो, एक आदमी मजदूरी करता है, एक आदमी सारा दिन मजदूरी करता है, अगर आप उसी आदमी के ऊपर पैसा खर्च करके उसको कोई हुनर सिखा दे, तो वो जो वो सारा साल पैसा कमाता है मजदूरी करके, वो एक हफ्ते में अगर वो हुनर सीख जाता है उसका पैसा कमा सकता है, और अगर आप उसको और टेक्निकल एजुकेशन दे दें, उसको कंप्यूटर साइंस सिखा दें, उसको उसको इंजीनियरिंग के अंदर डिप्लोमा करवा दें, तो वो जो सारा साल मजदूरी करके कमाता है वो एक दिन में उतना पैसा कमा सकता है, और अगर उसके ऊपर और पैसा खर्च करें, ये सुने नौजवानों, अगर उसकी और मदद करें, उसको अच्छा यूनिवर्सिटी एजुकेशन दे दें, उसके लिए अच्छा टेक्निकल यूनिवर्सिटी में भेज दें, तो वो 5 मिनट में उतना पैसा कमाएगा जो एक मजदूर एक साल में कमाता है। और अगर और उसकी मदद करें, अगर हुकूमत अब
اپنے لوگوں کے اوپر اور پیسہ خرچ کرے تو وہ جو ایک دن میں پیسہ کماتا ہے وہ مزدور اپنی ساری زندگی میں نہیں کما سکتا. اور یہ وجہ ہے کہ ہمارے سامنے چھوٹا سا سنگاپور, ہمارے سامنے میری زندگی میں ہم اور سنگاپور, بلکہ ہماری جو سلطنت تھی ہماری اور سنگاپور کی وہ ایک ہی جتنی تھی آج سے 50 سال پہلے. ہمارا بھی $300 اور سلامتی تھی, سنگاپور کی بھی $300 اور سلامتی تھی, کیونکہ سنگاپور میں اپنے لوگوں کے اوپر پیسہ خرچ کیا, ان کی تعلیم پہ, ان کے ہنر پہ. آج یہ سنیں, آج پاکستان کی اوسط آمدنی, آج ہماری اوسط آمدنی آپ جانتے کتنی ہیں؟ مشکل سے $1500. آج ہماری اوسط آمدنی $1500 ہے. آپ جانتے ہیں سنگاپور کی کیا ہے؟ $50,000. ہمارے ساتھ شروع ہوئے تھے. ہم کہاں وہ ملک جس میں اللہ نے ہر قسم کا وسائل دیا. سنگاپور کا تو پانی بھی ملیشیا سے آتا ہے. ہمیں اللہ نے سب کچھ دیا. ہم آج سے 50 سال پہلے جو ہماری انڈسٹریل پروڈکشن تھی, صنعتی پیداوار, وہ 4 ایشین ٹائیگرز کے برابر تھی. انڈونیشیا, ملیشیا, فلپین, تھائی لینڈ ملا کے ایک پاکستان کی اتنی انڈسٹریل پروڈکشن تھی. ہماری ایکسپورٹ 50 سال پہلے ہماری ایکسپورٹ ہانگ کانگ کے برابر تھی. اور آج ہم کدھر, ہم نیچے جا رہے ہیں وہ اوپر چلے گئے ہیں. اور اس کی وجہ یہ کہ ہم نے پیسہ اپنے انسانوں پہ نہیں خرچ کیا, بڑے بڑے پروجیکٹس پہ جان کے پیسہ خرچ کیا, کیونکہ پیسہ بنتا تھا, کمیشن بنتی تھی. کرپشن کی وجہ سے ہمارا ملک پیچھے رہ گیا. اور جو ملیشیا میں مہاتما بتا گیا, سنگاپور میں لیکو کی پرائم منسٹر آ گیا, انہوں نے اٹھا کے اپنے ملک کو کدھر لے گئے. اور ہمیں مل گیا نواز شریف, ہمیں مل گیا زرداری, ہمیں وہ ملے کرپٹ حکمران جو قوم کو مقروض کر دی. آج وہ اربوں پتی ہیں, ان کے بچے اربوں پتی ہیں, ان کے بچے کے بچے اربوں پتی ہیں. دبئی میں ان کا منشی اسحاق ڈار وہ اربوں پتی ہے, اس کے دو بیٹے دبئی میں بیٹھے, وہ اربوں پتی ہے آپ کے پیسے سے. اس لیے جو آج فیصلہ آئے گا یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک ایسا فیصلہ آئے گا. پیچھے چپ کرے سب, وہ ایسا فیصلہ آئے گا. ایک ہی اسٹیج پہ جلسہ ہو رہا ہے, پیچھے پلیز سب کچھ چپ ہو جائے. دیکھیں آج فیصلہ کیوں ضروری ہے پاکستان کی تاریخ کے لیے, کیونکہ اب تک طاقت بناتا تھا, پیسے لوٹتا تھا, کوئی اتارا اسے کچھ نہیں کہتا تھا, نہ اس کو نیب پکڑتی تھی, نہ اس کو ایف آئی اے پکڑتی تھی, نہ پولیس کی ضرورت تھی, نہ جن کا کام ذمہ داروں کا کام چوروں کو پکڑنا, جس طرح ایس سی پی ادارہ ہے, جس طرح ایف آئی اے, یہ کوئی ادارہ طاقتور ڈاکو کو نہیں پکڑتا تھا. اور یہ میری جنگ تھی. 22 سال پہلے میں نے جنگ شروع کی, پہلی دفعہ یہ کرپشن کے مافیا کے خلاف. اور آج میں انتظار کر رہا ہوں, اگر خوشخبری آئی تو مجھے, کوئی دیکھ رہا ہے تو مجھے بتانا, ہم انتظار کر رہے ہیں کہ کرپشن کے گاڈ فادر کا آج فیصلہ ہوگا. Hallelujah, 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 Hallelujah,
इससे भी आज बड़ा खुश हूं कि 5 साल तरीके साहब की हुकूमत रही, 5 साल, और 5 साल के बाद अगर इस तरह आवाम निकल रही है तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि हमने अपनी आवाम को मायूस नहीं किया 5 सालों में। अगर आज हाल देखे बाकी जमातों का, पीपल्स पार्टी वाले जब सिंध में निकलते हैं और शहबाज शरीफ जब लाहौर में बारिश आई तो शहबाज शरीफ अपने कमरे के अंदर छुप गया, बाहर निकलता नहीं है। वो बजाय जलसा करने के वो छोटे छोटे कमरों के अंदर जब जलसिया कर रहे हैं, पब्लिक के सामने नहीं जा सकते। पब्लिक इनसे सवाल पूछेगी कि जनाब आपने दोनों जमातों ने 10-10 साल इन्होंने हुकूमत की, खुद तो आपने पैसा बनवाया, आवाम के लिए आपने क्या किया? और मुझे आज फख्र है, कोई सर्वे करवा लो आज सारे सूबों से बेहतर, सबसे पहले पख्तूनख्वा का पुलिस का निजाम आज सारे सूबों से बेहतर है। नंबर 2, आज अली फलाह की रिपोर्ट पढ़ ले, कोई भी सर्वे करवा ले, पख्तूनख्वा का पिछले 5 साल में तालीमी निजाम सारे सूबों से बेहतर है। हमने जो सेहत कार्ड लेके आया है, पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में किसी हुकूमत ने अपने गरीब लोगों की फिक्र की, हेल्थ इंश्योरेंस दी, 5.5 लाख सेहत कार्ड के ऊपर किसी भी अस्पताल में एक गरीब जाके अपना इलाज करवा सकता है, कभी पहले पाकिस्तान में ये नहीं हुआ। वैसे जरा सवाल का जवाब दे, आपको गर्मी नहीं लग रही? माशाल्लाह आपके जुनून को फिर सलाम करता हूं। तो पुलिस बेहतरीन पुलिस सारे सूबों के मुकाबले में, स्कूलों का निजाम कोई सर्वे कर लो बेहतर, अस्पताल सरकारी अस्पताल देखे, पहली दफा प्राइवेट अस्पतालों से सरकारी अस्पताल में लोग आ रहे हैं, मरीज आ रहे हैं, नहीं तो गरीबों के लिए सरकारी अस्पताल, अमीरों के लिए प्राइवेट अस्पताल। इंशाल्लाह जो हमने अब इस्लाह की है सारे पाकिस्तान के लिए मिसाल है कि अस्पतालों को ठीक कैसे करना है। 4th चीज, बलदियाती निजाम। आज सारे सूबों के अंदर, सिंध में, पंजाब में, उनके बलदियाती नुमाइंदे कह रहे हैं कि हमें पख्तूनख्वा वाला बलदियाती निजाम चाहिए। सबसे बड़ी चीज जो आने वाली नस्लों के लिए कि पहली पाकिस्तान में हुकूमत आई, पहली हुकूमत जिसने आने वाली नस्लों का सोचा और 1 अरब 18 करोड़ नकद पाए पख्तूनख्वा में, कभी ये नहीं हुआ। इंशाल्लाह ये जो हमने पख्तूनख्वा में अब नकद पाए हैं, अल्लाह ने 25 जुलाई के बाद बारी दी, सारे पाकिस्तान के अंदर इंशाल्लाह हरा कर देंगे पाकिस्तान को। अच्छा नौजवानों, मुझे एहसास है इस गर्मी का, जिस तरह आप करें मुझे आपकी गर्मी से मुझे गर्मी। अच्छा मैं आपको
جماعت اسلامی سے ایک سوال ہے، میں جماعت اسلامی سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ میرے جماعت اسلامی کے دوستوں، میرے جماعت اسلامی کے کوالیشن پارٹنرز، مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں کہ کیا آپ کو الائنس کرنے کے لیے مولانا فضل الرحمان کے علاوہ کوئی نہیں ملا؟ جماعت اسلامی والوں، جب آپ لوگوں کے پاس جائیں گے ووٹ مانگنے کے لیے، تو جب وہ آپ سے پوچھیں گے کہ فضل الرحمان کو ڈیزل کیوں کہتے ہیں، آپ کیا کہیں گے؟ کی حکومت میں تھا، وزیر تھا، چیئرمین کشمیر کمیٹی تھا، اس نے کیا کیا؟ اپنے لیے تو اس نے بہت کچھ کیا، لیکن اس نے کشمیریوں کے لیے کیا کیا؟ کشمیر کمیٹی میں تھا، اور پھر یہ بھی پوچھ رہا، اچھا جب آپ کے پاس ووٹ مانگنے آیا آپ نے بھی جماعت اسلامی والوں سے پوچھنا ہے کہ کیا وجہ کہ مولانا فضل الرحمان مولاناؤں کی میں عزت کرتا ہوں، عالم دین کی میں عزت کرتا ہوں، تو فضل الرحمان کیا وجہ ہے کہ مقناطیس کی طرح جڑنا چاہتا ہے، چاہتا ہے جا کے اقتدار میں، مکان کی جگہ جڑ جاتا ہے؟ لیکن اس باری یہ پہلی باری ہوگی کہ فضل الرحمان انشاءاللہ اگر آپ کی جماعت جیتی تو مکان کی زندگی بھی جڑے گا آگے انشاءاللہ۔ تو جماعت اسلامی والوں، آپ کو اور کوئی نہیں ملا؟ اچھا میں نے سنا ہے کہ سوات میں آپ نے نواز شریف کے ساتھ الائنس کر لی، تو مجھے یہ بتائیں کہ جماعت اسلامی نے تو میرے ساتھ مل کے نواز شریف کے خلاف عدالت میں کرپشن کے اوپر کیس کیا ہوا ہے، تو اس کے ساتھ کیسے مل کے جا کے؟ تو مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی، آپ پوچھنا شاید آپ کو جواب مل جائے، مجھے جواب نہیں مل رہی۔ نوجوان مجھے احساس ہے آپ کا، مجھے پہلے کسی کو
मुझे डर है किसी को हीट स्ट्रोक ना हो जाए, बीमार ना हो जाए। अच्छा मैं एक और सवाल मुझे ये बताया है, अश्वथ यार ने मुझे कहा है, उसने कहा कि अगर एक रुपए की करप्शन इमरान खान साबित कर दे तो आप मुझे सारे बताएं कि अश्वथ यार को इजी रोड क्यों कहते हैं, क्या वजह है? अच्छा ये निशी खान हमारा आ गया है, ये भी हमारा 22 साल पुराना साथी है और इससे पिछली बार ज्यादा हुई थी। महमूद खान हमारा टाइगर है, वैसे नया आया लेकिन टाइगर है। अच्छा नौजवानों, मैं अब आपको एक चीज बड़ा जरूरी आपने कर ली,